नाज़रीन, इमरान भाई के लॉयर मुझे उनको तारुफ करवाने की ज़रूरत नहीं है। अली इशफाक साहब मेरे साथ हैं। मियाँ साहब कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम, मैं ठीक, खैरियत आप से? खैरियत से हैं? थैंक यू। रात को हमने आपको बड़ा तंग किया, बार बार फ़ोन करके उठाया। कोई नहीं, वो लाजमी था और बर वक्त था, और थैंक यू कि आपने पूरी रात जो सा वो जागे इसको चेज़ किया है। जिस तरह के मुल्क में हंगामी नाफिज करदा हालात हैं, उसमें ये जो विजिलेंस है और जो प्रूडेंस है जो आपने रात को दिखाई है, इट इज़ हाईली अप्रिशिएटेबल। और अगर उसमें आपने हमें भी जो सा कंट्रीब्यूट कराया है, सो अगेन थैंक यू वेरी मच। इट वाज ड्यू, इट शुड हैव बीन डन। ड्यूटी थी हम सबकी। या अच्छा, मुझे ये बताइए कि पुराने केसेस में इमरान भाई को अरेस्ट किया है, किस केस में अरेस्ट किया है? देखें, इमरान के ख़िलाफ़ जितने पंजाब भर में मुकदमात दर्ज थे वो तमाम के तमाम रिकॉर्ड पर हैं कि खारिज हो चुके हुए हैं। ओके। ना सिर्फ ये कि पुलिस ने उनको सिफारिशात की कि खारिज किया, वो झूठे मुकदमात थे, उनको अदालतों ने जो सा वो खारिज किया। तो हमारे इल्म में जो सा है कोई ऐसा मुकदमा सर दस्त ना है पुराने जो रिकॉर्ड के मुताबिक जिसमें इमरान को गिरफ़्तार करने की कोई कानूनी बुनियाद या जवाज़ मौजूद है। और मैं आपको इजाफ़ा करता चलूँ कि हमारे पास कुछ ऐसी रिलायबल हमारे जो एडमिनिस्ट्रेटिव फोरम्स हैं या जो डिफरेंट फोरम्स हैं जो हमारे पास पब्लिक डोमेन में अवेलेबल हैं, उनके थ्रू ये रिलायबल इन्फॉर्मेशन जो है पिछले 2-3 महीने से मौजूद थी। और बहुत से प्रोमिनेंट जो हैं एंकर पर्सनस जिनमें इमरान भी सर फहरिस्त हैं, उनकी हद तक जो है मुकदमात बनाए जाने थे। और उस बुनियाद पे हमने 15 दिन पहले इमरान की तरफ से तकरीबन 15 दिन पहले लाहौर हाई कोर्ट में एक मजीद पिटीशन फाइल की, जिसमें कहा, और FIA सिर्फ उसमें खालिसतन सिर्फ FIA वो इदारा था जिसको हमने उसमें पार्टी बनाया। और एक यही अदालत आइडिया मतलब था कि साइबर क्राइम का कुछ ना कुछ का गेम हमें डालें। आइडिया था कि जो FIA जो सा है, जो पहले पंजाब पुलिस जो सा जिस तरह एक टूल बन के सामने आई है, तो अब जो टूल है वो FIA की सूरत में बतौर इदारा जो सा सामने आएगा, जिसकी बुनियाद पर हमने पिटीशन फाइल की। और ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट के ऑनरेबल जज जस्टिस अली बाकी नसवी ने हमारी जो पिटीशन है उसको रिप्रेजेंटेशन में कन्वर्ट किया और डायरेक्टर साइबर क्राइम लाहौर को जो सा एक डायरेक्शन दी कि विद इन 7 डेज़ जो सा है ये जो आपसे इंक्वायरीज, इन्वेस्टिगेशन या कोई मुकदमा दर्ज है या पेंडिंग है, उसकी जो तफसीलात मांग रहे हैं, आप इसको डिसाइड करें और उनको जवाब दें। उस बेसिस पे जो सा है वो हमने FIA लाहौर को जो सा है, नॉट ओनली डायरेक्टर FIA लाहौर बट डायरेक्टर साइबर क्राइम लाहौर को भी जो सा एक रिप्रेजेंटेशन जो सा है हाई कोर्ट के ऑर्डर के साथ जो सा फाइल कर दी, जिसका अब तक कि हमें कोई नतीजा मौसूल ना हुआ है, ना ही वो डिस्पोज ऑफ हुई है। वो अभी तक एज इट इज़ जो सा इन्होंने उसको बिल्कुल साइड पर रख दिया, और ना ही कभी जो सा इमरान को बुलाया, ना ही उसके काउंसिल से जो सा रब्ता किया, और हमें कभी कम्युनिकेट नहीं किया। सो जो जहाँ तक सवाल है, मुमकिन तौर पर ऐसा मुमकिन नहीं है कि ये इमरान जो है, अगर किसी पंजाब पुलिस के मुकदमे में जो माजी में मुकदमात है उसमें FIA का कोई नहीं है, पंजाब पुलिस का ही है, अगर उसमें कोई गिरफ्तार किया जाना मकसूद होता तो इस वक्त FIA साइबर क्राइम की कस्टडी में ना होता, रेगुलर पुलिस को जो सा वो हैंड ओवर कर दी होती। बिल्कुल। अच्छा, ये बताएं मुझे कि कल जो मेरी थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन है, इमरान भाई ने और आपने कल चेक भी किया है कि फ्लाई करने से पहले कि कोई मुकदमा, कोई केस नहीं है इनके ऊपर। देखें, किसी भी शख्स को अगर आपने ये सुना हुआ है, कोई कहते हैं नो फ्लाई लिस्ट, कोई कहते हैं ब्लैक लिस्ट, कोई कहते हैं ग्रे लिस्ट, कोई कहते हैं एग्जिट कंट्रोल लिस्ट, जो हमारे वो तो ECL का लॉ है, लेकिन इसको एक्चुअली जो सा है कानूनी ज़ुबान में जो सा है वो कहा जाता है PNIL, प्रोविजनल नेशनल आइडेंटिफिकेशन लिस्ट। ओके। ये प्रोविजनल नेशनल आइडेंटिफिकेशन लिस्ट में मुमकिन पहले तो ये जो सा कॉन्स्टिट्यूशन जो सा या किसी स्टैचू की यानी कि कानून की बुनियाद पर ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको आप इस्तेमाल करके रोक सकें। मुल्क में किसी भी शख्स को अगर आपने जो सा बैरून मुल्क जाने से रोकना है तो उसका सिर्फ एक कानून है, उसको एग्जिट कंट्रोल लिस्ट कहते हैं। तो पहली मेरी नज़र में, मेरी ज़ाती राय में, ये जो PNIL का अरेंजमेंट है ये वैसे ही जो सा अनकॉन्स्टिट्यूशनल बुनियाद जो से आपके पास होनी चाहिए। किसी शख्स के खिलाफ ऐसे मुकदमात पेंडिंग होने चाहिए जिनका वो सामना कर रहा हो, और सामना करने के बाद उसका माजी में जो सा है वो ऐसा कंडक्ट होना चाहिए कि मुकदमात सामना करने से वो फरार हो गया और वो एब्सकॉन्डर रहा या प्रोक्लेम ऑफेंडर रहा। तो इमरान चूँकि जो सा है वो पाकिस्तान में थ्रू आउट जो सा वो रहे हैं, रिसेंटली सिर्फ एक 24 घंटे के लिए जो सा है मुकदमात तमाम खारिज होने के बाद, ख़त्म होने के बाद, विदाउट एनी क्रिमिनल रिकॉर्ड जो सा है, वेयर ही वॉज एब्सोल्युटली फ्री, वेयर एब्सोल्युटली ही वॉज फ्री टू तौर पर है कि जो हंगामी मुल्क में हालात नाफिज किए हुए हैं, इसकी बुनियाद पर जो हंगामी करदा नाफिज हालात में जो सा है वो इदारे अपनी मिस यूज़ या अब्यूज़ ऑफ अथॉरिटी कर रहे हैं, उस बेसिस पे जो सा है उसको कॉन्स्टेंटली, नोटोरियसली और पब्लिकली जो सा है वो बार बार जो सा विक्टिमाइज़ किया जा रहा है। मेरा बड़ा शदीद जो सा है वो खदशात थे
ہیں جو ٹائم اینڈ اگین جو سا ہے وہ کمیونیکیٹ جو سا ہے وہ ڈفرینٹ ریلیونٹ فورمس پہ جو سا ہے تھرو اپلیکیشنز اور ادروائز بھی جو سا ہے وہ کمیونیکیٹ کیے جاتے رہے ہیں کہ برائے مہربانی جو سا ہے ہم نے پہلے ہی جو سا ہے وہ میڈیا انڈسٹری کا ایک بہت بڑا نام جو سا ہے اس کو کھو دیا ہے شہید ارشد شریف کو، جس کا مقدمہ بھی جو سا ہے وہ سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے، جس میں تمام جو سا ہیں وہ لوگ آ کے اپنی اپنی صفائیاں دیتے ہیں کہ وہ ذمہ دار نہیں ہیں۔ خدا کا واسطہ جو سا ہے پلیز فار گاڈ سیک جو سا ہیو سم سینٹی، the better sense if you have one must prevail, leave it as it is. That is the question. If you have one jo sa please leave it as it is. This is not how you are going to be controlling the entire media industry in Pakistan. بڑے بڑے چینل کے مالکان انفارچونیٹلی جو سا ہیں انہوں نے بھی کمپرومائزز جو سے اپنے بزنس انٹرسٹ کی وجہ سے کیے ہوئے ہیں۔ میڈیا انڈسٹری کو جو سا ہے اب بدلتے وقت اور حالات کے تقاضوں کے مطابق جو سا ہے آپ نے ٹریٹ کرنا ہے۔ اس طرح کی سیریس وکٹمائزیشن جو سا ہے آف دی انٹائر میڈیا انڈسٹری آف دا جرنلسٹک جو سا کمیونٹی جو سا ہے اس کو فوری طور پر جو سا ہے بند کیا جائے۔ سو بیسکلی ایٹ دا مومنٹ جو سا ہے وی آر ویٹنگ کہ کوئی ایف آئی اے کے سیریس یا سینئر افسران جو سا وہ آئیں یا کسی دوسرے دفتر میں بھی جا کے ملنا ہے تو میں کمیونیکیشن کرتا ہوں۔ ہم آلریڈی کورٹ میں بھی جو سا ہے وہ ریکویسٹ جو سا ہے وہ کرنے لگے ہیں شارٹلی، جن مجسٹریٹ صاحب کے پاس ممکنہ طور پر جو سا ہے سائبر کرائم کے کیسز میں پیش کیا جاتا ہے ان سے بھی گزارش کرتے ہیں، اور یہ ہم جو سا ہے سیشن جج لاہور کے جو سا نوٹس میں بھی لے کے آتے ہیں۔ جو پیچھے ارینجمنٹس ہیں نا ناظرین، جو پیچھے ارینجمنٹس ہیں آئی تھنک عمران بھائی کو لے کر نکلنے لگے ہیں۔ وی وڈ فالو اینی وے، دیکھتے ہیں کہ آپ کو اپڈیٹ کریں گے جو پیچھے نظر آ رہے ہیں ارینجمنٹس، کورٹ جا کر بھی آپ کو دکھائیں گے کہ واٹ ایکچولی ہیپنڈ دیئر، بٹ ارینجمنٹ سے لگ رہا ہے کہ عمران بھائی کو لے کے یہاں سے نکل رہے ہیں۔ تھینک یو۔ میں تنقید دسا ہاں میرے کو الفاظ ہی نہیں ہے کہ میں بولا کیا لینا؟ سیویاں لے آیا تھا پکان والیاں، میں مزدور آدمی ہاں، میں 20,000 روپیہ تنخواہ لینا مہینے دی، جی ٹریولنگ کرنا ہے، جی خدا تہاڈا بھلا لگ رہا ہے 200 روپے دن لیندے سی، 280 روپیے انہوں نے کیا، میرے آنسو نکل آئے نے، میں کی کراں 20,000 روپیہ بل آیا، میں کتوں کی کراں، بچہ میرا بیمار ہے، حالات بڑے خراب نے، بل نہیں دے سکتے، گیس 250 روپیہ صاحب جی دے رہے ہیں، حالات بڑے خراب، گیس کا بل آتا ہے لیکن صاحب جی وہ نہیں آ رہا، اپنا گیس ہی نہیں آ رہا، بل آ رہا گیس نہیں آ رہا، 250 روپیہ کلو گیس لے جا بازاروں، میں ان تو میں کی کرا، میں سویرے 5 بجے کام سے جانا ہوں، سیویاں بنائیاں کھا لیاں بڑا سوکھا آرام نہ، لیکن 200 لے لو، 20 لے لو، 30 لے لو، 280 روپیہ کہہ پوچھ لو نا کیا 280 ہے، میں ہریانہ بھائی 1000 روپے کی ان کی سیویاں دیں، جو بھی انہوں نے لینی تھی نا وہ 1000 روپے کی سیویاں دیں ان کی۔ آپ کی بہت میں شکریہ الحمدللہ۔ میرے بزرگ کو، میرے والد کی جگہ پہ، یہ ہے میرے والد کا کون سی سیویاں بتائیں، کون سی سیویاں؟ لیکن یہ ریٹ زیادہ لگا رہے میں ہیں دینے تسی نہیں دینے چھڈو، وہ بتائیں سیویاں پکانے والیاں، سیویاں جو چنی چاہیے 1000 روپے دے دو، 1000 روپے دیتے ہیں، میں میرے پاس الفاظ ہی نہیں، میں آپ کو کیا بتاؤں۔ میری درخواست، الحمدللہ میری درخواست تو سن لو، میرے بزرگ کو، میرے والد کی جگہ تو اللہ پاک مشکل آسان کرنے والا ہے، بھیڑے نہیں پینا، حوصلہ نہیں چھڈنا، نماز پڑھنی ہے، الحمدللہ۔ اپنے واسطے دعا کرنی ہے اور ملک واسطے دعا کرنی ہے۔ نبی پاک دی ساری امت واسطے دعا کرنی آمین۔ تھی، اللہ پاک اللہ مشکل تعالی آسان، رحمت اللہ پاک دے مشکل آسان میرے کرے، اور بھی شاید لوڑ بھی ہے، اللہ تعالی خوش رکھے الحمدللہ۔ میرے بزرگوں میں تینوں بھیڑا جے پہ کے جاندے ویکھیا تے میں تواڈے کول آ گیا۔ میں تھوڑی جی گزارش کرنا، میں وہ وقت دیکھیا صدر ایوب خان زندہ باد، 1 روپے دیاں 20 روٹیاں میں لیتیاں نے، 1 روپے دیاں 20 روٹیاں، روپے دے 16 آنے ہوندے سی، 2 روٹیاں دے دیو جی سرکاری دال نہ چھڑکا دال دا، سمجھے نا۔ دوسرے ہوٹل نے کہنا بھاجی میرے کو لا، میں بڑا شد دال پکائی جی، روپیے دے 20 روٹیاں، نان کلچا کنے دا 4 آنے دے 5 روپیے دے 20 کلچے، اسی تو وہ دور دیکھیا ہے۔ خدا بے میں جاندا ایوب خان نے جنگ جیتی ہے، انڈیا کو جنگ جیتی ہے، لیکن دنیا بلے بلے ہو گئی کہ کتے جا کے بیٹھ کے میں کیا کہ سکون نہ مار کھا دی۔ مہینہ لگ جائے گا الحمدللہ تنو میں کو الفاظ ہی نہیں ہے کہ میں صرف دعا مانگی، اللہ تعالیٰ خوش رکھے، بڑی مہربانی، دعا مانگی یاد رکھ اللہ تعالیٰ خوش رکھے۔ پیسے